नमस्कार दोस्तों, पेशावर में फिर से हमला हो चुका है, फिर से धमाका हुआ है और कई सारे लोग मारे गए हैं। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी देखने वाली बात यह है कि ये जो टीटीपी ने करवाया है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने जो करवाया, इसकी जिम्मेदारी ली है। अब उसमें कहा यह जा रहा है कि भाई ये जो है ना वो आतंकवादी है, दहशतगर्द है, लेकिन ये भूल जाते हैं कि जब रशिया अफगानिस्तान के अंदर आया था और आपको जब अमेरिका ने और अरब कंट्रीज ने पैसे दिए, तो पैसे के दम पर आपने जो जिहादी क्रिएट किए थे उनको आपने क्या सिखाया था? उसको आप यही सिखा रहे थे, इस्लाम के नाम पर ब्रेन वॉश किया जा रहा था। आज उन्हीं लोगों की पुश्त है, ये उन्हीं लोगों के बच्चे हैं जो अपने बाप से सीख कर आए हैं कि भाई असल इस्लाम क्या होता है। और टीटीपी ये स्टेटमेंट भी देता है, कि भाई आ, आ, ये जो पाकिस्तान जो इस्लाम चला रहा है वो एकदम गलत है। पाकिस्तान पर हम कब्जा करेंगे और सही मायनों में इस्लाम पाकिस्तान के अंदर इम्प्लीमेंट किया जाएगा। और ये कोई ढका छुपा नहीं है, ये बोलते हैं टीटीपी। और यहाँ पर भी यही बात हो रही है, तो इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। तो आप वादा करें कौम के साथ कि हम इनके पीछे लगेंगे और जिस मुल्क में भी है हम जाके इनसे हम बदला लेंगे। पेशावर नाज़रीन एक बार फिर दहशतगर्दी के हौलनाक वाकये से मुतासिर हुआ है, कौम को सोग में मुब्तला कर गया है। फूलों का शहर है पेशावर, जिसे दहशतगर्दों ने खून में नहला दिया। मस्जिद के अंदर दहशतगर्दी के इस वाक़े में नमाज ज़ोहर के दौरान पुलिस लाइन्स मस्जिद में मुबैना तौर पर खुदकुश धमाका हुआ, जिसके नतीजे में अब तक की इत्तलात के मुताबिक 32 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, 150 से ज्यादा जख्मी हैं। पूरा पाकिस्तान और पाकिस्तानी, उनके दिल खून के आंसू रो रहे हैं। एक माँ अपने बेटे का, एक बेटी अपने बाप का, एक बेटा अपने बाप का। अपना खून किसके हाथों पे तलाश करेंगे? बस ये बड़ा बात करते वक्त भी अब तो जो है एक तकलीफ सी होती है कि पाकिस्तान पहले ही इतनी ज़्यादा मुश्किलात में घिरा हुआ है कि हमारे मुआशी मुश्किलात चल रही हैं, बड़ी इकनॉमिक सिचुएशन ख़राब है, उसके बाद सियासी बहरान चल रहा है, आइनी बहरान चल रहा है, लड़ाइयाँ मार कुटाइयाँ चल रही हैं, और उसके साथ कोई कसर अगर रह गई थी तो ये सिक्योरिटी का वाक़या इस तरह का होना था। और बदकिस्मती की बात यह है कि ये 73 से पिछले 1-2 साल से 1 साल पूरा जो था अफगानिस्तान में, ख़ास तौर पे जब से तब्दीली आई है उसके बाद से 73 के साथ ये हो रहे हैं। मगर हमारी तवज्जो जब ख़ास तौर पे कोई बड़ा वाक़या होता है तो उसके बाद हम फोकस करते हैं, और वो ही पुरानी मैं तक गया हूँ, आप भी तक गए हैं, रटी रटाई बातें शुरू हो जाती हैं और दोबारा वही नेशनल एक्शन प्लान, नेफ्टा, ब्ला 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 शुरू हो जाता है। हम सबक नहीं सीखते, कोई चीज़ दुरुस्तगी नहीं होती। और फिलहाल जो है ये बड़े ही तकलीफ दे है कि क्योंकि एक तो जो कैजुअल्टीज़, जो अमवात का नंबर है, 60 लोग शहीद हो चुके हैं, 157 ज़ख्मी हैं। फिर ये 160 लोग या 157 या 200-250 फैमिलीज़ हैं हर वहाँ पे शख्स। और फिर ये मस्जिद में हुआ है, और मस्जिद के साथ इसके अंदर जो है पुलिस लाइन्स के अंदर हुआ है। 4-5 एक तो उसका तफ्तीशी पहलू आ जाता है कि 3-4 जगह से गुजर के आपको जाना पड़ता है। फिर ये कहा जा रहा है कि वहाँ पे शायद वहाँ हाउसिंग क्वार्टर्स भी थे, वहाँ पे वो रह रहा था खुदकुश हमले का। तो ये नहीं पता कि ये शुरुआत है दोबारा एक नई लहर की, या ये शायद आखिरी साबित हो और हम उस पर कंट्रोल पा लें। जख्मियों की यहाँ उन्होंने आदत की, और इस मौके पर वज़ीर आज़म ने कहा ये कि दहशतगर्द पाकिस्तान के दिफा पर मामूर इदारों पर हमले करके खौफ और दहशत की फ़ज़ा पैदा करने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं, जिसे रियासत और आवाम के इत्तेहाद से नाकाम बनाएंगे। नाज़रीन, दहशतगर्दों ने इंतहाई बुज़दिलाना फ़ेल अपनाते हुए अल्लाह के हुजूर सजदे में मौजूद शहरियों को निशाना बनाकर ये साबित किया है कि उनका इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है। हमारी तालीमात जो हैं वो अमन का दर्स देती हैं, और मुसलमानों का खून तो दूर की बात, इस्लाम तो गैर मुस्लिमों को भी हिफाजत देने का दर्स देता है। नाज़रीन, पाकिस्तान ने अमन व अमान के क़याम के लिए हज़ारों जानों का नजराना दिया है। हमारी पुलिस, आर्म फोर्सेस समेत कानून नाफिज करने वाले इदारों की अनथक मेहनत से इस मुल्क ने दहशतगर्दी को पहले भी हराया था, और अब एक बार फिर दहशतगर्द हमारे मुल्क का अमन व अमान खराब करने की कोशिश करते दिखाई देते हैं। पाकिस्तानी अवाम और हुकूमत इस बार भी मुल्क मुखालिफ अनासर को शिकस्त देकर सुरखरू होंगे इंशाअल्लाह। यूं लगता है कि हम 2007 से 2017 का जो अरसा था उसमें वापस आ गए हैं। 2007 से लेके 2017 तक हमारे यहाँ खुदकुश हमलावर हुए हैं। 2007 से पहले नहीं हुए थे। 2007 में 1 दिसंबर के अंदर हम खुदकुश हमला हुआ था, और
اس سے پہلے جولائی میں جامعہ افسا کا بڑا مشہور واقعہ ہوا تھا جس میں ہم نے امریکنز کو خوش کرنے کے لیے ایک بہت بڑا آپریشن کیا تھا، اور اس آپریشن کے بعد اس کے جو اثرات ہوئے تھے وہ یہ تھے کہ وہ لوگ جو وہاں پر مارے گئے تھے ان کے لواحقین کو ایک سوات پھیل گیا، کہیں پھیل گیا، اور ایک تنظیم منظم جیسے ٹی ٹی پی کہتے ہیں وہ منظم کی گئی تھی 2007 کے اندر. بالکل یہی وجہ ہے کہ آپ اندازہ کریں کہ 2 دن کے اندر 3 ایسے واقعات ہوئے ہیں جو ہماری پوری کی پوری ایڈمنسٹریٹو جسے کہتے ہیں مشینری کے فلاپ کے. لسبیلا آپ اندازہ کریں کہ وہاں کو تقریباً ایک بس کو آگ لگی ہے اور کھائی میں گری ہے، کچھ 40-45 کے قریب لوگ جو ہیں وہ وہاں پر بیچارے جام بحق ہو گئے. کوہاٹ آپ کی کشتی ڈوبی ہے اور کشتی ڈوبی ہے، 18-19 بچے جو ہے اس کے اندر جام بحق ہو گئے. یہ واقعہ رائٹ ان دا ہارٹ آف دا ٹاؤن. اگر آپ پہلے بھی تو الرٹ تھے نا. ہلالی صاحب، مین سٹیز اب ٹارگٹ ہو رہے ہیں. اس سے پہلے اسلام آباد ہوا تھا، اب پشاور میں یہ دھماکہ ہوا ہے جو کہ مبینہ طور پر خودکش حملہ کہا جا رہا ہے. تو کیا سمجھتے ہیں آپ، کیا وجہ ہے اس دہشت گردی کی نئی لہر کی؟ دیکھیے، میں تو مانتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا سیکیورٹی لیپس ہے. ٹھیک ہے. اس لیے کہ ہمارا جو دشمن ہے خاص طور ان ایریاز میں، وہ دشمن تو ہمیں کہہ دیا ہے آپ ہمارے دشمن ہیں اور ہم آپ سے جنگ پھر شروع کر رہے ہیں. ایک تو اس نے بتا دیا آپ کو کہ وہ جنگ میدان میں آ گیا ہے اور آپ کو پتا بھی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اتنا سینسٹیو ایریا، پولیس لائنز، اور وہ بھی مسجد، کتنے مسجد میں یہ ہوئے ہیں. یہ مسجد ایک ٹارگٹ اس لیے بن گیا ہے کہ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں ادھر نماز کے لیے، تو ان کے لیے بڑا آسان ہے. مگر آپ نے کیا سیکیورٹی کیا؟ اتنا سارا ایکسپلوسیوز کے ساتھ ایک آدمی گھوم رہا ہے، آرام سے اندر آ گیا اور پہلی رو میں جا کے یا دوسری رو میں جا کے کھڑا ہو گیا. کوئی کسی نے اس کو پوچھا ہی نہیں ہے. آئی مین اٹ از ریمارکیبل. دیکھیے، ہمیں پتا ہے یہ کون ہے، ہمیں پتا ہے یہ کیوں کر رہے ہیں. اب ایک وعدہ کریں اپنے آپ کے ساتھ، دو سٹیپس لیں. ایک تو آپ وعدہ کریں قوم کے ساتھ کہ ہم ان کے پیچھے لگیں گے اور جس ملک میں بھی ہیں ہم جا کے ان سے ہم بدلہ لیں گے، انصاف پہنچائیں گے، ادھر ان کو کٹہرے میں لیں گے، ادھر بھی. اب یہ بتائیں کہ کیا پاکستان کو دہشت گردوں کے خلاف ایک نیا آپریشن شروع کرنے کی ضرورت ہے اب؟ دیکھیے، جب تک آپ کے عوام، خاص طور آپ نے دیکھا کہ سوات کے لوگ کیسے نکلے. سوات کے لوگوں نے ہمارے گورنمنٹ کو مجبور کیا کہ آؤ اور بتاؤ کہ تمہارا اتنا ہی کمٹمنٹ ہے ان کے خلاف کارروائی کرنے جتنا پہلے ہوتا تھا، اور اس سے کم ہم ایکسپٹ نہیں کریں گے. بھئی کس بہادری کے ساتھ ہم لڑے ہیں. آئی ایم اے پرسنل وٹنس. کس بہادری کے ساتھ ہماری فوج جا کے لڑی ہے ان کے خلاف اور ختم کیا ہے. کوئی مانتا ہی نہیں تھا. امریکن تو تیار ہو گئے تھے، کہہ رہے تھے 30 میل کے فاصلے تک پہنچ گئے ہیں. ایز دا کرو فلائز اسلام آباد، پاکستان نیوکلیئر پاور، کیا ہو رہا ہے. ہم نے ان کو بتایا کہ کس طریقے سے ان کو ختم کریں، اور کیا. ایک دفعہ کیا، پھر کریں گے. مگر توجہ تو دیں. اور دوسرے جو لوگ ہیں، دا سیکنڈ لائن آف ڈیفینس ان اے سینس، وہ پولیس جو ہوتی ہے. اور یہ صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، ان کو تو وی آئی پی گارڈنگ، ان کو وی آئی پی کو گارڈ کرنا پڑتا ہے. ان کو کیا ان کو کرنا پڑتا ہے جو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے کرنے کے لیے. تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ فار گاڈ سیک، اگر آپ آ گئے ہیں واپس ان ایمرجنسی ٹائمز، پولیس کی ڈیوٹیز ول ہیو ٹو بی ریکنفیگرڈ. کون بیٹھ کے کچھ کرے؟ یہ کافی نہیں ہے کہ ایک پرائم منسٹر جا کے افسوس کر کے 2 منٹ میں واپس آ گیا، کہا میرا کام ختم. نو، دا ڈیفینس آف دا نیشن از یور ریسپانسبلٹی. کرو، کچھ دکھائے جائے اور ریزلٹ اورینٹڈ ایکشن لو.